यहाँ से लेकर वहां तक नौजवानों का एक जमघटा है, नौजवानों का एक सैलाब है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, मैंने बैठते ही नजर की दुआ पढ़ के फूकी। मैं इसलिए नजर की दुआ पढ़ के फूकी कि अल्हम्दुलिल्लाह मौलाइयत का ये जो सैलाब चला है, सुभान अल्लाह। तुम लोगों ने देखा होगा, मैं अपने बड़ों से सबसे माजरत कर रहा हूँ, मेरा इशारा किसी तरफ नहीं है, मैं अपने सिर्फ नौजवानों से बात कर रहा हूँ। तुमने देखा होगा दवा के ऊपर एक दो चीजें लिखी होती हैं, एक लिखा होता है डेट ऑफ मैन्युफैक्चर, जिस दिन वो दवा बनी, और एक लिखा होता है डेट ऑफ एक्सपायरी, है ना? अल्हम्दुलिल्लाह मौलाइयत नौजवानों के इनकलाब का नाम है। अली वाले जिन्होंने मौलाइयत का बेड़ा उठाया है, वो एक्सपायरी डेट के करीब नहीं है, वो मैन्युफैक्चर डेट के करीब है। ये मिलेनियल्स हैं, ये जेन जी है, जिनके हाथ में मौलाइयत का बेड़ा है। और मैं कभी उम्मीद करता हूं कि जिन हाथों ने मौलाइयत का बेड़ा उठाया है, इंशाअल्लाह तबारक व तआला हैदर कर्रार के बाजू की कुव्वत की रूहानियत इस तहरीक को, इस इनकलाब को हासिल है। और यही वजह है मेरे भाइयों, यही वजह है हम बिल्कुल आगे खड़े कि आज हम तो अली वाले हैं ना, और हम मैदान में अली वाले हैं, और हम चढ़ते सूरज को देख के सलाम करने वालों में से नहीं है, हम शुरू से अली वाले हैं। हमने चिल्ला चिल्ला के शुरू से कहा मैदान में कि हम अली वाले हैं। बहुत लोगों ने हम पे फतवे लगाए, बहुत लोगों ने तबसरे करे, अभी भी कर रहे हैं, अल्लाह उनको करवाए रखे, करवा के रखे, उनकी किस्मत में यही करना रह जाए। और मौलाइयत का सैलाब यही जारी है। तो साहब मैं आगे कुछ अर्ज करूं, मैंने आज यहाँ के खास मैं सोचा था कि कुछ कलाम कहूंगा, लेकिन बज़्म सजाई है तो ये दो शेर हुए हैं, सुन लीजिए। अर्ज करता हूं, अली को तुम नहीं जानो, अली को तुम नहीं जानो, अली को तुम नहीं जानो, अली जलवाए जाए। अली को नहीं जानो, तुम नहीं जानो, अली जलवाए जाएंगे। अली को तुम नहीं मानो, अली को नहीं मानो। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमको अली को जो जन्माया और मनवाया है, वो हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने मनवाया। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे पास अल्लाह का शुक्र है, हमारा दामन भरा हुआ है, हमारा दामन भरा हुआ है चार यार मुस्तफा की मोहब्बत से। अल्लाह का शुक्र है। अर्ज करते हैं, दूसरा शेर सुन लीजिए, वही है फातह खैबर, वही है फातह खैबर कि जिनके बद्र में गौहर, वही है मैं अपने नौजवानों से एक बात अर्ज करना चाहता हूँ, इस बच्चे को सीधा बैठा दो पीछे करके, तो में आना पड़ेगा, चाहे खुश होके आओ
वाह वाह चाहे खुद से आओ चाहे लाए जाओ, तो बेहतर ये है कि खुद से आ जाओ, अल्लाह सुभान है ना, खुद से आ जाओ। सुभान अल्लाह रब्बिल आलमीन। मैंने कुरान पाक की आयत पढ़ी, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, सबसे पहले उसके बारे में और हदीस शरीफ के बारे में सुन लीजिए। आजकल का एक साइकोलॉजी समझा रहा हूं मैं आपको। मैं अल्हम्दुलिल्लाह साइकोलॉजी का स्टूडेंट भी हूं और मैं मास साइकोलॉजी का स्टूडेंट हूं। मास साइकोलॉजी, मास साइकोलॉजी मतलब एक जमहूर जो है उनकी सोच किस तरह बनाई जाती है, मैं उस साइकोलॉजी का स्टूडेंट हूं। तो मैं आपको ये बता दूं मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, कि अगर आज किसी को लोगों की नजरों से गिराना है, तो अगर ये कह दिया कि ये झूठा है ना, अगर ये कह दिया कि ये शराबी है, अगर ये कह दिया कि ये जुआ वगैरह खेलता है या दीगर कोई हराम काम में मुब्तला है, तो वो बुरा तो बनेगा बेशक, मगर चंद लोगों की नजरों में बुरा बनेगा, है कि नहीं? चंद लोगों की नजरों में, अपने मोहल्ले में बुरा बन गया, आसपास के एक दो घरों में उसकी बुराई हो गई, मगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनके लिए वो अच्छा बना रहेगा, और जिन लोगों के साथ उसका व्यवहार है अच्छा, वो लोग कितनी बुराई करी जाए तो वो क्या कहेंगे कि नहीं साहब बहुत बुराई सही, शराब पीता है सही, लेकिन साहब वो उसने हमारे साथ ये अच्छा काम किया है ना। मामला ये है, अगर आप इस मास साइकोलॉजी को समझ गए तो अब दूसरे स्टेप पे आ जाइए। दूसरा स्टेप ये है कि अगर किसी बंदे के बारे में ये कह दिया जाए कि ये आतंकवादी है, समझ रहे? एक तो बुराई ये कि ये शराबी है, ये हराम काम करता है, बल्कि उसको सामाजिक रूप से उसका बायकॉट कर दिया जाएगा, क्योंकि ये मास साइकोलॉजी है कि शराबी की दुश्मनी उसकी जात से बढ़कर किसी दूसरे के साथ नहीं है, ज्यादा से ज्यादा अपने घर वालों के साथ हो सकती है, उसकी बुराई उसके घर वालों तक पहुंच सकती है, मगर आतंकवाद इतना बड़ा गुनाह है और इतना बड़ा जुर्म है कि इसकी खराबी एक आदमी तक महदूद नहीं रहती, बल्कि पूरा समाज इसमें जो है मुब्तला हो जाता है, पूरे समाज पर इसका असर हो जाता है। यही वजह है कि ये हो रहा है, ये तुम देख लेना जो मीडिया में हो रहा है आजकल, किसी शख्स के बारे में बुरा बनाना है, भाई फलाना जो है वो आतंकवादी है, उसकी सोच आतंकवादी है, खत्म, उस आदमी का अस्तित्व खत्म। अब वो जिंदगी भर साबित करता रहे इस बात को कि मैं नहीं आतंकवादी नहीं हूं, बल्कि मैं जो हूं अच्छा इंसान हूं, मैं अपने मुल्क से मोहब्बत करने वाला इंसान, करते रहो। अच्छी बात, वाह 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 वाह। उसके बारे में एक अफवाह उड़ा दी गई, उसका अस्तित्व खत्म हो गया। ये बात समझ गए तुम लोग? जी जी जी। अब सुनो, ये मास साइकोलॉजी अगर तुम लोग समझते हो तो मैं अब इस साइकोलॉजी को समझो कि इस वक्त इस साइकोलॉजी को फैलाया जा रहा है कि जो अली का जिक्र करता है वो मजहब से फिर गया। वाह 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 वाह, बिल्कुल सही फरमाया, वाह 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 वाह। इस वक्त ये फैलाया जा रहा है कि जो अली का जिक्र करेगा गोया वो सुन्नियत से फिर जाएगा। सुन्नियत नाम है अबू बकर सिद्दीक का, सुभान अल्लाह। सुन्नियत नाम है उमर बिन खत्ताब का, सुभान अल्लाह। सुन्नियत नाम है उस्मान बिन नूरैन का। सुभान अल्लाह। मालूम है क्या हुआ आपको? इन तीनों के अमल को देखोगे, ये खुलफाए राशिदीन है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खुलफाए सलासा है, जिनके ऊपर अक्सर दुश्मनान इस्लाम लांछन डालते हैं।
मगर इनका मामला यह है कि हम इनका अमल देखकर मौलवियत की तरफ आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बीबी आयशा, उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सलामुल्लाह अलैहा, आपसे रिवायत है मरवी, आपने अपने बाप से पूछा, हजरत अबू बकर से पूछा कि बाबा आप ये अली को क्या देखते रहते हैं? तो आपने इरशाद फरमाया कि मैंने अपने आका से सुना था कि अली के चेहरे को देखना इबादत है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक है। ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? गोया के अली का नाम लेना, अली का जिक्र करना, ये सुन्नते अबू बकर सिद्दीक से साबित है। जो अली के जिक्र में खलल पैदा करने की कोशिश करेगा और ये दावा करेगा कि मैं अबू बकर सिद्दीक का आशिक हूँ, वो कदम अपने दावे में झूठा है। खानदान बरकत और वकार मिल्लत, हक फरमाया। वो कदम अपने दावे में झूठा है, क्योंकि अबू बकर तो अली को देखना इबादत समझ रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं वही अर्ज करता हूँ, अक्सर लोगों से मैं वही अर्ज करता हूँ कि आज खुद मौला अली आ जाए और आके, बल्कि आज खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक तशरीफ ले आए और आके जो अपने आप को सुन्नियत का बहुत बड़ा समझ रहे हैं, जी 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 जी, सुन्नियत के दावेदार समझ रहे हैं, ठेकेदार बन बैठे हैं, उनसे कहें कि नहीं, अली के जिक्र को मत रोको। अली के जिक्र को रोकना यानी मेरी मुखालिफत करना। यकीन जानो आज का मिजाज क्या बन गया मालूम है? लोग माज़अल्लाह उन तक को कह देंगे नहीं नहीं हमें अपना काम करने दीजिए, हम अपने मसलक पर कायम। अल्लाहु अकबर, ये माहौल बन गया है आजकल। अल्लाहु अकबर। मैंने मास साइकोलॉजी को बहुत करीब से पढ़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह 25 साल से मैं इस फील्ड के अंदर तबलीग की दुनिया में हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 25 साल बहुत बड़ा अरसा होता है तजर्बे के लिए। जी जी जी, और मैं वैसा नहीं हूं कि मैं गद्दी पे बैठ के लोगों से हाथ चुमाने वाला इंसान हूं। अल्लाह का शुक्र है मैं जमीनी ताल्लुक रखता हूं अपने आराम से। मैं अपने हल्के के लोगों के परिवार का एक हिस्सा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने कसौटी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुन्नियत की कसौटी नंबर 1। जी जी जी, क्या कसौटी नंबर 1? अली को देखना इबादत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी मैं नबी की बात नहीं कर रहा हूँ, अल्लाह। अभी मैं अबू बकर की बात कर रहा हूँ। ठीक है, आइए अगला स्टेप, आइए खलीफा सानी हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुमको मालूम है उमर बिन खत्ताब का मकाम क्या है? अल्लाहु अकबर। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ की। किसके हक में दुआ की? या अल्लाह अबू जहल, जी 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 जी, या उमर बिन खत्ताब, या अल्लाह इन दोनों में से एक को मुसलमान इस्लाम का शर्फ अता कर दे, मुशर्रफ ब इस्लाम होने की तौफीक अता कर दे। रसूल अल्लाह की भूला हुआ सबक इंसान फिर से याद कर ले। वाह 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 वाह। सबक सब वही है, दर्स सब वही है, मगर याद करवाना पड़ रहा है। और अब ये याद करवाने की जिम्मेदारी तुम नौजवानों के ऊपर है। तुम नौजवान खून में जो मक्के और मदीने के बीच में पड़ता है, 150 किलोमीटर दूर है मक्के शरीफ से। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गदीर खून नाम के मैदान में आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वापस लौट रहे हैं हज्जतुल वदा से। हजरत मौलाए कायनात ने जाकर कुछ अरीजा पेश किया। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा को बुलाया, आओ। सुभान अल्लाह। और फरमाया ऊंट के कदावों की का मिंबर बनाओ,
70 कजाबे रख के मिंबर बना दिया गया। पहला मिंबर जिसके लिए रसूल ने बनवाया वो अली है। ये लोग जो आज मिंबरों में बैठकर अली के नंबर का शुमार करते हैं, मैं उन लोगों से अर्ज करना चाहता हूं कि मियां जिस मिंबर पे बैठकर तुम बयान कर रहे हो वो मिंबर बनाया अली के लिए गया था। वो अली के लिए मिंबर बनाया गया था। कहां गया है तुम्हारा ईमान? कहां गए है तुम्हारे ईमान की हरारत? सबसे बेहतर नहीं? सबने कहा भला बिल्कुल रसूलुल्लाह आप सबसे बेहतर हैं। फिर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना खुतबा शुरू किया और वस्ते खुतबा में आका करीम ने इस तरह हाथ उठाया मौला का और हाथ ऊपर करके फरमाया मन कुन्तु मौलाहू फहादा अलीयुन मौला। हम सब दरगाही मुसलमान हैं कि नहीं? दरगाहों को मानते हो कि नहीं मानते हो? कौन नहीं मानता? हाथ उठाओ। अच्छा तुम नहीं मानते? जल्दी दिमाग हाजिर रखो, दिमाग हाजिर रखो। हम गरीब नवाज वाले हैं। अरे यार गरीब नवाज का महीना चल रहा है कि नहीं? लोग कहते हैं गरीब नवाज की वजह से क्या मिलता है? हम कहते हैं गरीब नवाज की वजह से हमको रोजी मिलती है, खाने को मिलता है। तो वो मालूम है रसूलुल्लाह की अजीम सुन्नत है। रसूलुल्लाह ने फरमाया बीच में मुझे कुछ बातें याद आ जाएंगी। मुझे उम्मीद है कि तुम लोगों को ज्यादा ठंड नहीं लग रही होगी, मुझे बहुत लग रही है। रसूलुल्लाह की अजीम सुन्नत है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इफ़शाउ सलाम क्यों करते हो? उर्स के अंदर लंगर क्यों मारते हो? अरे मियाँ ये तमाम का तमाम रसूलुल्लाह ने फरमाया है इसलिए करते हैं। ये लंगर खिलाना, ये न्याज करना, ये आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कौल के मुताबिक है। खाना खिलाओ, सलाम को आम करो। अल्लाह अकबर। हम दरगाह वाले हैं, हम बुजुर्गों वाले हैं। सुभान अल्लाह। मैं अपनी बात पे वापस आ जाता हूं। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मौला अली का हाथ उठाया था और फरमाया था मन कुन्तु मौलाहू फहादा अलीयुन मौला। हम दरगाह वाले हैं। तुम किसी भी दरगाह में जाओगे पुराने जमाने से, आज के जमाने से नहीं, पुराने जमाने से। ये मसला अलग है कि किसके नजदीक समा सुनना जायज है या किसके नजदीक नाजायज है। हर खानकाह के समा में पहली चीज जो पढ़ी जाती है हर खानकाह में जमाने कदीम से, वो क्या है? वो कौल है। और वो कौल क्या पढ़ा जाता है? मन कुन्तु मौलाहू फहादा अलीयुन मौला। इस हदीस को पढ़ा जाता है। क्यों पढ़ा जाता है? ताकि तुम्हें याद आ जाए। तो उस वक्त खलीफा सानी हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु ने पुरतपाक तरीके से आगे बढ़कर मुबारकबाद दी मौलाए कायनात को। इरशाद फरमाया बखिन बखिन यानी अंत मौलाया व मौला कुल्ल मुमिनीन। ए मौला, ए अली, तू न सिर्फ ये कि मेरा मौला है, तू तमाम ईमान वालों का मौला है। बेशक हक है, हक। जिक्र अली करना, अली का वफादार रहना, अली का तरफदार होना, अली का हनीफ होना, ये किसकी सुन्नत है? जल्दी बताओ। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु। ये जो आजकल मामलात चल रहे हैं, मैंने कहा ना मास साइकोलॉजी, मास साइकोलॉजी में अली का जिक्र किया, तुम सुन्नियत से फिर गए। ये एक आम तौर पर फिक्र फैलाई जा रही है और आपको मालूम होना चाहिए ये फिक्र
مسلمانوں کے درمیان مسلمانوں کے اتحاد کو توڑنے والی فکر ہے. آپ اس بات کو آج سمجھ جائیں تو بہتر ہے. جذباتی نعروں سے باہر نکلیں اور آپ کے جذبات کا جو استعمال کیا جا رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. ہم کو ایک زمانہ ہوا کہ صاحب فلاں جگہ مناظرہ ہو رہا ہے, فلاں جگہ مناظرہ ہو رہا ہے, دھما جگہ مناظرہ ہو رہا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مناظرے سے کیا ہوتا ہے اور حق کی طرف دعوت دینا حکمت سے کیا ہوتا ہے. سنو گے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. جب تھک جانا تو بتا دینا, مولا ہی تھکتا نہیں ہے. ہم لوگوں نے اس بات پر گرہ باندھ لی ہے, گانٹھ باندھ لی ہے کہ ساری دنیا کو علی کی محبت کا درس دیتے رہیں گے. ایسے بہت سارے ایسے گاؤں ہیں ہمارے پوربی یو پی کے اندر جہاں پہ مشہور ہے کہ فلاں جگہ مناظرہ ہوا مسلمانوں کے دو گروہوں کے درمیان اور فلانے لوگ جیت گئے, فلانے لوگ ہار گئے. ہزاروں لاکھوں روپے مزدوروں کے محنت سے کمائے ہوئے روپے ان مولویوں کو نذرانہ دینے میں چلے گئے جن لوگوں نے آ کے 3-3, 4-4 گھنٹے صرف ٹائم پاس کیا ایک دوسرے سے لڑنے اور لڑانے کے لیے. فائدہ کیا ہوا؟ کیا کوئی سنی دوسرے گروہ والا بنا یا کوئی دوسرے گروہ والا سنی بنا؟ نہیں, کوئی فائدہ نہیں ہوا, بلکہ آپس میں نفرتیں بڑھتی چلی گئی. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا ہے میں تم کو وہ بتا رہا ہوں, حدیث بتا رہا ہوں. رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا المسلم من يحب لأخيه ما احب لنفسه. بخاری شریف کی روایت ہے کہ مسلمان وہ ہے جو اپنے بھائی کے لیے اسی چیز کو پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. پسند کرتے کہ اسلام کا بول بالا ہو. اسلام کا بول بالا تو ہے ہی ہے بھائی, ہے نا. تم نہیں پسند کرتے کہ مسلمانوں کا بول بالا ہو. اسلام کا بول بالا ہے, مسلمانوں کا بول بالا نہیں. تم نہیں پسند کرتے. ایک بات بتاؤ, اگر کوئی مسلمان بھائی خطا کر رہا ہے تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ دل پہ ہاتھ رکھو, خاموشی کے ساتھ سوچو اس بارے میں کہ اگر کوئی مسلمان بھائی کوئی غلطی کر رہا ہے, اس کے اندر کوئی کمی ہے, تو تم کیا کرو گے؟ تم منبر لگا کے مناظرے کرو گے؟ تم اس کو برا بھلا بولو گے؟ تم ایک دوسرے کے خلاف فتوے صادر کرو گے؟ تم ایک دوسرے کے اوپر تکفیری حملے کرو گے؟ تم نعرے بازی کرو گے؟ ارے بات تو سن لو ایک دوسرے کی, بات سننے کا ظرف رکھو, بات سننے کا دل رکھو, دل سینہ کشادہ کرو, اپنی سوچ کو کشادہ کرو. آقا کریم ہے نا ہمارا, اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ایک زمانہ آئے گا آخری دور میں جو لوگ میری طرف منسوب کر کے بہت ساری حدیثیں گڑھ کے پیش کریں گے, تو سرکار نے فرمایا معیار سنو, معیار ان حدیثوں کو آنکھنے کا. فرمایا جو چیز میری طرف منسوب کر کے بیان کی جائے اس کو قرآن کے ترازو پہ تول لینا. اگر قرآن کے ترازو پہ کھڑی اترتی ہے معیار پر تو اسے قبول کر لینا, الا فردوہ, اور اگر
وہ قرآن کے ترازو میں کھڑی نہیں اترتی تو اس کو رد کر دے. اللہ اکبر اللہ کیا کر دینا؟ رد کر دینا. رد کر دینا. یہ آقا اپنے قول کے بارے میں فرما رہے ہیں. اللہ پاک قرآن میں فرما رہا ہے اللہ کی طرف بلاؤ حکمت کے ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. کس کے ساتھ؟ حکمت کے ساتھ. حکمت کا مطلب ڈپلومیسی، ایک پالیسی جس کے تحت تم کو بلانا ہے. حکمت کے ساتھ بلاؤ اللہ کی طرف، اور نرم بات سے، نرم کلمے سے بلاؤ، محبت کے ساتھ بلاؤ. اور اگر سامنے والا اور تہذیب کے دائرے میں ہو، بہت اچھا پیغام سرکار. واہ واہ جو واہ. تمیز اور تہذیب کے دائرے میں ہو. یہ کون فرما رہا ہے؟ قرآن فرما رہا ہے. اب ہم لوگ کا طریقہ دیکھ لو. اگر اگلے زمانے کی باتیں کر رہا ہوں، جن مسائل میں ہمارے مسلمانوں کے بیچ میں اختلافات پڑے، ان مسائل کا ایسا وزن تھا ہی نہیں کہ جس سے انسان اسلام کے دائرے سے باہر چلا جاتا. مگر لوگوں کو اتنی ضد دلائی گئی ایک دوسرے کے خلاف کہ لوگ ضد میں آ کر اتنا سرمایہ قوم کا ایک دوسرے کی رد میں کتابیں لکھنے میں چلا گیا. فلانا فرقہ ایسا، دھماکہ فرقہ ایسا، فلانا ایسا، دھماکہ ایسا. ارے میرے بھائی، فرقہ ہے، کلمہ پڑھنے والا فرقہ ہے. غلطی کر رہا ہے، آپ جائیے، بیٹھیے، کہیے بھائی دیکھیے یہ مسئلہ ہے. اس مسئلے میں یہ حدیث سے ہم کو سمجھ میں آتا ہے، ہمارے بزرگوں نے یہ لکھا ہے اس مسئلے میں. اب آپ بتائیے آپ کیا کہتے ہیں. یہ طریقہ ہوتا ہے معاملات کو حل کرنے کا. اگر تمہاری نیت اصلاح کی ہے تو تم اس طرح اپنے مسلمان بھائی کی اصلاح کرو گے، اور اگر چستی کرنے کی ہے تو ممبر سجاؤ، نعرے لگاؤ. اور میں نے کہا نا ماس سائیکولوجی کسی کے بارے میں، اگر کوئی علی کا ذکر کر رہا ہے، چاہے وہ علی کے خاندان کا ہو، فوراً کہہ دو شیعہ ہو گیا ہے، ختم بات. واہ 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 واہ. اللہ اکبر. صحیح فرمایا حضور. یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ پرانا طریقہ. اب میں تم کو ایک بات صحیح بتاتا ہوں. اب سنو، میں جو واقعہ میری زندگی میں پیش آیا میں تم کو بتاتا ہوں. 2016 میں حکومت ایران کے سربراہ نے ہندوستان سے 12 لوگوں کا وفد بلایا، اور ان 12 لوگوں کے وفد میں علماء، اہل سنت کے علماء اور تجار، بزنس مین اور اس کے علاوہ دیگر لوگ شامل تھے. جو آتنکوادی ماحول بن رہا ہے اس کے خلاف صوفی اور شیعہ روابط قائم کرنے کی غرض سے انہوں نے لکھا ہم کو کہ ہم چاہتے ہیں کہ صوفی اور شیعہ حضرات مل بیٹھ کر قوم کی اصلاح کے لیے ایک دوسرے کی عزت و تعظیم کو برقرار رکھتے ہوئے معاملات میں گفتگو کریں. ہم نے کہا ٹھیک. ہم گئے تو سب سے پہلے ہم نے ان سے، جو ہمارا پہلا سیمینار تھا، اور یہ کوئی مطلب یہ بہت ہی اکیڈمک قسم کی میٹنگ تھی. ہمارے سیمینار سے کئی یونیورسٹیز میں ہم نے وزٹ کیا، تبادلہ خیال ہوا، ان سے علمی تبادلہ خیال ہوا. مگر جو سب سے پہلا ہمارا سیمینار تھا، اس سیمینار میں ہم نے ان سے ایک بات شروعات میں کہہ دی. ہم نے ان سے کہا کہ دیکھیے صاحب، ایسا ہے کہ ہمارے ملک ہندوستان میں یہ بات ہم نے دیکھی ہے اور ہم نے وہاں لکھی ہوئی کتابوں میں پڑھی ہے کہ کچھ علی مرتضیٰ علیہ السلام کے معتقد بننے والے وہ بی بی عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں گستاخ ہیں، حضرت ابو بکر صدیق کے گستاخ ہیں، حضرت عمر بن خطاب کے گستاخ ہیں، حضرت عثمان بن نورین کی گستاخی کرتے ہیں. تو ہم نے کہا اس وقت تک ہم لوگ کسی رابطے اور ملاپ اور اتحاد کی بات نہیں کر سکتے جب تک یہ مسائل کلیئر نہ ہو جائے.
ان مسائل کو کلیئر کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ کے کیا عقیدے ہیں اس بارے میں. تو انہوں نے ہم سے کہا کہ صاحب ایسا ہے کہ جو بی بی عائشہ کی بارگاہ میں کا گستاخی کرے وہ اہل تشیعوں میں سے ہے ہی نہیں. ہم نے کہا صاحب ایسا ہے کہ ہم نے ایسی موقف باتیں بہت سنی ہیں، اور جب میں ان سے بات کر رہا تھا اس کے بعد میں مجھے خیال آیا ہم لوگ صرف 12 لوگ تھے اور ہم ان کے ملک کے کیپٹل سٹی تہران میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ملک میں بیٹھے تھے، ان کے مذہب اور موقف کے خلاف بات کر رہے تھے. آج اگر وہ چاہتے تو ہمیں غائب کر دیتے، لوگ ہمارے نام کا فاتحہ پڑھ رہے ہوتے، مولانا سلمان عرس منا رہے ہوتے، ہو سکتا ہے ان کا اختیار ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے تھے. مگر ہم نے ان سے صرف اپنے امام علی کے قدموں کی دھول کو اپنے سر پہ لگاتے ہوئے کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، جو ہوگا دیکھا جائے گا، ہم نے عرض کیا کہ سب سے پہلے اس بات کو ثابت کرو کہ تم لوگ سیدہ عائشہ کے گستاخ نہیں ہو، خلفائے ثلاثہ کے گستاخ نہیں ہو. انہوں نے ہم سے کہا کہ ہم نہیں ہیں. ہم نے کہا اچھا ثبوت کیا ہے؟ موقف بات ہم کو قبول نہیں ہے. تو کہنے کے صاحب ایسا ہے کہ انہوں نے اتنا بڑا ہمیں کہا رکھا ہے در خانقاہ میں، ان کے رہبر کا جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ جنگ جمل کے بعد سیدہ طیبہ طاہرہ صدیقہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رجوع کیا اور امام علی نے ان کے ساتھ تعظیم اور اکرام اور توقیر کا ویوہار کیا، اچھا ویوہار کیا. لہذا جو امام علی کو ماننے کے دعوے دار ہیں اور اس دعوے کے ساتھ اگر بی بی عائشہ کے گستاخ ہیں تو وہ علی سے محبت کرتے ہی نہیں. اس قسم کی بہت ساری باتیں ہم نے ان سے کہی. خلفائے ثلاثہ کے بارے میں ہم نے ان سے کہا، انہوں نے سب کے بارے میں یہ فتویٰ ہم کو دکھا دیا. اور پھر اس کے بعد ہمارا 10 دن کا ٹور تھا. حضرت امام علی رضا کی بارگاہ میں ہم گئے، حضرت امام غزالی کی بارگاہ میں گئے، عبد الرحمن جامی کے یہاں ہم نے فاتحہ پڑھا. اس کے بعد جب ہم واپس آئے یہاں پر تو سب سے پہلا کام جو انہوں نے کیا وہ یہ کہ ہمارے اتر پردیش کے کیپٹل سٹی لکھنؤ کے اندر جو اہل تشیع حضرات ہیں انہوں نے محرم میں حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان ذو النورین کی بارگاہ میں تبرع کرنا بند کر دیا. کسی مناظرے کی ضرورت نہیں پڑی. سبحان اللہ سبحان اللہ. قوم سے میں یہ سب اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ قوم سے مناظرے کے نام پر بہت سارے رسیدیں کٹوائی جاتی ہیں کہ ہم مناظرہ کر رہے ہیں، ہم سنیت کا دفاع کر رہے ہیں، ہم نسلت کی محافظت کر رہے ہیں. الحمدللہ جو کرنے والا ہوتا ہے وہ کچھ کہتا نہیں ہے، مگر ہم کو آج کہنے کی ضرورت پڑی ہے منبر پر کیونکہ ماشاءاللہ ہمارے خود اپنے کہہ لگے بھائی ستین میاں نے 200 کروڑ روپے ایران سے حاصل کرے. ہم نے کہا الحمدللہ واہ بہت اچھی بات. ہم نے کہا ہم نے تو اپنا نام علی کے رجسٹر میں لکھ دیا، ہم کو معلوم ہے ہم کو علی کے سوا کسی کا اچھا نہیں بننا ہے، علی کے سوا ہم کو کسی کا اچھا نہیں بننا ہے. علی بس ہم کو اچھا سمجھتے رہے کہ ہاں یہ میرا بندہ ہے، یہ اچھا ہے، بس ہم کو اس کے علاوہ کسی کی خوشنودی حاصل نہیں کرنا ہے. مگر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں اے نوجوان مولوی کہ اس زمانے کے اندر وارتالات سے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ تبادلہ کہ میرے بھائی جو ماس سائیکولوجی کے طور پر تمہارے دماغوں کو پراگندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تم اس سائیکولوجی سے بچو. ان معاملات کہتے ہیں عربی میں یعنی رومرز یعنی افواہیں، ان افواہوں سے بچو. علی کا خوب ذکر کرو، علی کا کیوں؟ کیونکہ حسن حسین علی سے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علماء کو
ہم شیخ کہتے ہیں، شیخ کیا کہتے ہیں؟ اور تم لوگ بھی عادت ڈالو علماء کو شیخ کہہ کے پکارا کرو، کیونکہ مولانا لقب صرف اللہ رب العزت اس کی عطا سے رسول اللہ اور رسول اللہ کے وسیلے سے حضرت مولا ان کا لقب ہے، سمجھ رہے ہو؟ مولا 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 کا مطلب مددگار، مولا کا مطلب مشکل کشائی کرنے والا، اور مولانا کا مطلب ہماری مدد کرنے والا۔ سنو میں تم کو ایک فتویٰ سناتا ہوں۔ میرے دادا کے استاد حضرت مولانا امجد علی آدمی، جن کو ہم لوگ جو ہے وہ حضرت نہیں حضرت صدر الشریعہ کے نام سے جانتے ہیں، جنہوں نے بہار شریعت کی تعریف کری ہے۔ ان کا ایک فتویٰ حال ہی میں میری نظر سے گزرا، وہ فرماتے ہیں، سنو اس بات کو، وہ فرماتے ہیں کہ صبح صادق، میں یہاں پہ صبح صادق میں آیا تھا، صبح صادق میں 12ویں شریف کی شب میں، شب گزر کے جو صبح ہوتی ہے رسول اللہ کی میلاد کا وقت ہوتا ہے صبح صادق، اس وقت کھڑے ہو کے سلام پڑھنا یہ عشق رسول ہے، سبحان اللہ، واہ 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 واہ، اور اس وقت سلام کی اہمیت ہے۔ مگر فرماتے ہیں جب جمعے میں جاؤ تو دیکھو کوئی بھی کھڑے ہو کے سلام پڑھ رہا ہے تو کسی کا ہاتھ کیسے بندھا ہے، کوئی ادھر دیکھ رہا ہے کوئی ادھر دیکھ رہا ہے، بس کھانا پوری کے نام پر پڑھو اور نکلو یہاں سے، ہے کہ نہیں ایسے معاملات؟ یہی معاملات جو ہیں، ان معاملات پہ آج سے آپ لوگوں کو غور کرنا شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلی بات، آپ لوگ نوجوان ہیں، آپ کا کام حاصل کرنے کا ہے، آپ لوگ ابھی صرف حاصل کریے، دنیا کے بارے میں معلومات حاصل کریے، اپنے علم میں اضافہ کریے، اپنے روزگار کو بہتر کرنے کی کوشش کریے، اور یاد رکھنا علی وہ واحد ذات ہے جس ذات پر سب متحد ہو سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں علی کے نام پر متحد رکھے، علی کی محبت میں زندہ رکھے، اور اسی پر اللہ خاتمہ بالخیر فرمائے۔ آمین آمین یا رب العالمین، بجاہ النبی الامین المکین الکریم۔